बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल पावर एंड पॉलिटिक्स। और एक नए दिन के साथ, एक नए लेक्चर के साथ और एक नई मोटिवेशन के साथ आप सबकी टीचर आंसर सलीम आप सबकी खिदमत में हाजिर है। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्टेजेस ऑफ फॉरेन पॉलिसी या फॉरेन पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस। ये एक ही चीज़ है कि किन स्टेजेस के थ्रू जो है वो गुजर के फॉरेन पॉलिसी जो है वो फॉर्मुलेट होती है, या क्या ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू जो है वो फॉरेन पॉलिसी को बनाया जाता है। तो अगर ये सवाल आ जाए कि फॉरेन पॉलिसी की स्टेजेस क्या हैं, तो आपने तब भी यही सवाल लिखना है। और अगर आ जाए कि फॉरेन पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस क्या है, तो तब भी आपने यही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कंफ्यूज नहीं होना। इसलिए मैंने जो है वो, जैसे हम जब हम पढ़ते थे तो हमारी जो टीचर बताते थे तो फिर हम आगे लिख लेते थे, इसलिए आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा, तो आप लोग भी कंफ्यूज नहीं होइएगा। चलें, तो आज का हम जो है वो टॉपिक देख लेते हैं। सबसे पहले जो है वो फॉरेन पॉलिसी जो प्रोसेस है वो जो है वो स्टेप्स में जो है वो इन्वॉल्व होता है। सबसे पहले है असेसमेंट ऑफ एनवायरनमेंट। असेसमेंट का मतलब है तशख़ीस, यानी कि इन्वायरमेंट जो है वो फॉरेन पॉलिसी बनाने से पहले इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों इन्वायरमेंट को जज करना, या उसके बारे में तशख़ीस करने की कोशिश करना, या उसको जानने की कोशिश करना, उसको हम कहते हैं। यानी ये एक ऐसा प्रोसेस है जो फॉरेन पॉलिसी बनाने से पहले जो है वो अमल में लाया जाता है, तो इसको हम कहेंगे असेसमेंट ऑफ इन्वायरमेंट। असेसमेंट ऑफ इन्वायरमेंट में क्या है, हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि फॉरेन पॉलिसी इज़ मेड keeping in view the international and political environment. It is made and implemented within the international and domestic context, which must be understood by a state in order to determine the best policy options. इसका क्या मतलब है कि जो फॉरेन पॉलिसी जब बनाई जाती है तो सबसे पहले ये चीज़ दिमाग में रखी जाती है कि इंटरनेशनल और पॉलिटिकल इन्वायरमेंट किस तरह का है। और ये इम्प्लीमेंट भी जो है, क्योंकि इंटरनेशनल और डोमेस्टिक कॉन्टेक्स्ट में की जाती है, तो इसलिए ये सबसे पहले देखना ज़रूरी है कि जो इन्वायरमेंट है वो किस तरह का है। इसमें अब उन्होंने एग्जांपल दी है कि फॉर एग्जांपल जो एक स्टेट है वो जो है वो रिस्पॉन्ड मे बी नीड टू रिस्पॉन्ड टू एन इंटरनेशनल क्राइसिस, like Pakistan has to support the Muslim Ummah cause on the occupation of Baitul Muqaddas by Israel. Organization of Islamic Cooperation was founded of this purpose, and Pakistan cultivated and maintained its good relation with member of OIS was founded for this purpose. इसका मतलब ये है कि जो उन्होंने एग्जांपल दी है वो पाकिस्तान की दी है कि पाकिस्तान ने जिस तरह से मुस्लिम उम्मा में जो है, ज़ाहिर है ये स्टेट है कि हमारे जो कंट्री है पाकिस्तान वो एक मुस्लिम स्टेट है। तो बैतुल माल का जो केस आया था बैतुल मुक़द्दस का, जिसमें इसराइलियों ने अटैक किया था, तो उसमें जो पाकिस्तान ने है वो मुस्लिम उम्मा का साथ दिया था। और जो इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन यानी ओआईएस बनाया गया था, तो उसके साथ भी जो है वो पाकिस्तान ने अपने एक अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने की कोशिश की थी, क्योंकि हम जो है वो एक मुस्लिम कंट्री है, तो हमें जो है अपनी जो एक मुस्लिम डिग्निटी है उसको जो है वो सिक्योर करने के लिए मुस्लिम ममालिक का साथ देना था। तो ये एक फॉरेन पॉलिसी असेसमेंट की जो है एक बेस्ट एग्जांपल है। और इस तरह से वो कह रहे हैं कि सिमिलरली पाकिस्तान कंडक्टेड जो है वो 6 न्यूक्लियर टेस्ट इन मई 1998 following the Indian nuclear tests in accordance with the public opinion and the public pressure. 1998 में जो पाकिस्तान ने जो है वो न्यूक्लियर टेस्ट किए थे चागी के मकाम के ऊपर इंडियन न्यूक्लियर टेस्ट को देखते हुए, और ये जो है वो पब्लिक ओपिनियन और पब्लिक प्रेशर के अंडर भी किए गए थे, क्योंकि हमारा नेबरिंग कंट्री जो है वो न्यूक्लियर अटैक्स कर चुका था। तो उनको ये बताना ज़रूरी था कि हम भी जो है वो न्यूक्लियर बॉम्ब रखते हैं, या हम भी जो है वो न्यूक्लियर अटामिक कंट्री हैं। तो इस तरह से 1998 में नवाज शरीफ की गवर्नमेंट ने जो है वो चागी के मकाम के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब्स जो है वो टेस्ट किए थे, जिसकी वजह से जो है वो दुनिया को प्रूव हो गया है कि पाकिस्तान भी जो है वो एक न्यूक्लियर स्टेट बन चुका है। उसके बाद है सेकंड नंबर पे गोल सेटलिंग। इसके नाम से ही जैसे वाज़ेह है कि गोल्स को सेट करना। तो इसकी हम रीडिंग्स थोड़ी सी देख लेते हैं कि आ स्टेट हैज़ मल्टीपल फॉरेन पॉलिसी गोल्स। आ स्टेट मस्ट हैव टू डिटरमाइन विच गोल मस्ट बी अचीव फर्स्ट, which is affected by the international and domestic political environment at any given time.
वो कहता है कि फॉरेन पॉलिसी के जो है वो बहुत से गोल्स होते हैं, मल्टीपल गोल्स होते हैं, लेकिन जो स्टेट है उसको डिटरमाइन ये करना होता है। सॉरी, इस लफ्ज़ को हम पढ़ते हैं डिटरमिन, ये मैं हमेशा गलती कर जाती हूँ तो इग्नोर कीजिएगा। तो एक स्टेट जो है उसको एक जो है वो डिटरमिन ये करना होता है कि कौन सा गोल जो है वो उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी है और उसको उन्होंने पहले अचीव करना है। जो कि जो है इंटरनेशनल और डोमेस्टिक पॉलिटिकल एनवायरनमेंट जो है उससे अफेक्ट भी हो सकता है। तो वो इस चीज़ को जो है वो मद्देनज़र रखते हुए ही अपनी जो है वो फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं। थोड़ा-सा वो मज़ीद इसमें ऐड करते हुए बताता है कि इन एडिशन टू फॉरेन पॉलिसी गोल्स में कॉन्फ्लिक्ट which will require the state to fix priority of the goals. Top of agenda of each state is its survival. After 9/11, Pakistan took U-turn and sided with United States and world community and withdraw its support from Taliban and their government in Afghanistan. The U-turn was necessary for the survival and national security of Pakistan. इसमें उसने एग्जाम्पल दी है कि जो किसी भी स्टेट का जो टॉप एजेंडा होता है बेसिकली वो ज़ाहिरी सी बात है अपनी जो स्टेट है उसका सर्वाइवल होता है और अपने नेशनल इंटरेस्ट को परस्यू करना या उनको सिक्योर करना होता है। तो उसने एग्जांपल दी है कि आफ्टर 9/11 यानी 9/11 इंसिडेंट्स के बाद जो है वो पाकिस्तान ने यू टर्न ले लिया था और यूनाइटेड स्टेट्स से जो है वो अलहदा हो गया था और विदड्रा कर ली थी अपनी सपोर्ट जो है वो अफ़गानिस्तान से और उनकी गवर्नमेंट से। और ये उस वक़्त बहुत ज़रूरी था पाकिस्तान के सर्वाइवल के लिए, तो इसलिए पाकिस्तान ने उस वक़्त ये स्टेप लिया। तो गोल सेटलिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है फॉरेन पॉलिसी मेकिंग में। उसके बाद है डिटर्मिनेशन ऑफ पॉलिसी ऑप्शंस। A state must then determine what policy options are available to meet the goal set in the light of political environment. This will involve an assessment of state capacity. यानी कि ये देखा जाता है कि जो स्टेट हैं वो कौन से ऐसे गोल्स हैं जिनको वो मीट कर सकती हैं अकॉर्डिंग टू पॉलिटिकल एनवायरनमेंट, और उनके पास ऐसी क्या कैपेसिटी है कि वो जो है अपनी फॉरेन पॉलिसी को जो है वो इम्प्लीमेंट भी अच्छे तरीके से करवा सकती हैं। जैसे कि पाकिस्तान ने जो है वो डिसीजन लिया था जिसमें जो है वो वेस्टर्न स्पॉन्सर्ड अलायंस को ज्वाइन किया था आफ्टर वर्ल्ड वार वन एंड आफ्टर वर्ल्ड वार टू में। आफ्टर वर्ल्ड वन वन जो है उसका टाइम पीरियड है 1914 टू 1918, यानी 1914 से 1918, और आफ्टर वर्ल्ड वार टू का जो टाइम पीरियड है वो है 1939 टू 1945, यानी 1939 से 1945 का। तो आफ्टर वर्ल्ड ग्रेट टू वॉर्स यानी वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू के बाद पाकिस्तान ने जो है वो वेस्टर्न ब्लॉक में एंटर हुआ था और उसके अलायंसेस को जो है वो ज्वाइन किया था। और जो ट्रीटीज साइन की गई थी उनका नाम था सीटो और सेंटो, जो कि 1950 के अंदर जो है वो साइन की गई थी, जिसमें जो है वो पाकिस्तान के पास उस वक्त कोई ऑप्शन ही नहीं था अपने सर्वाइवल का, क्योंकि दुनिया में इतने बड़े स्केल के ऊपर तबाही हो चुकी थी, मिलियंस ऑफ पीपल जो है वो मर चुके थे वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू के अंदर। तो पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं था अपने सर्वाइवल के लिए, बजाय इसके कि वो किसी और तरफ जाता, क्योंकि वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था उस वक्त कि वो अपना सर्वाइवल खुद कर सकता था, उसको किसी मजबूत सहारे की ज़रूरत थी। इसलिए पाकिस्तान को जो है वो 1950 में जो है वो सीटो और सेंटो और इस तरह के जो एग्रीमेंट्स हैं यूएस के साथ करने पड़े और उनको ज्वाइन करना पड़ा। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें फॉरेन पॉलिसी बनाने से पहले उसके जो ऑप्शंस होते हैं उनको डिटरमिन करना बहुत ज़रूरी होता है। नंबर 4 पे है फॉर्मल डिसीजन मेकिंग, यानी कि अ स्टेट हैज़ टू मेक अ फॉर्मल डिसीजन फॉर फॉरेन पॉलिसी। फॉरेन पॉलिसी डिसीजन आर मेड by the executive branch of the government. Common government institution which make foreign policy decision includes head of state, head of government, Ministry of Foreign Affairs, the cabinet, the parliament, and sometimes the public opinion and the pressure groups. बेसिकली इसमें वो बता रहा है कि जो फॉर्मल डिसीजन लिए जाते हैं वो कौन लेते हैं और वो किन प्रोसेस के थ्रू जो है वो लिए जाते हैं। वो कह रहा है कि जो फॉरेन पॉलिसी जो डिसीजन है वो बनाए जो है वो एग्जीक्यूटिव ब्रांच ऑफ गवर्नमेंट, यानी जो एग्जीक्यूट करवाती है लॉज को स्टेट के अंदर, उसके थ्रू बनाए जाते हैं। लेकिन इसके अंदर जो इन्वॉल्व होती है वो कॉमन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन भी इन्वॉल्व होते हैं। फॉरेन पॉलिसी डिसीजन मेकर्स जो हैं यानी फॉरेन अफेयर या फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं वो भी इन्वॉल्व होते हैं। हेड ऑफ स्टेट यानी कि प्राइम मिनिस्टर और हेड ऑफ द गवर्नमेंट यानी कि हेड ऑफ स्टेट जो है वो प्रेसिडेंट होता है और हेड ऑफ गवर्नमेंट जो होता है वो प्राइम मिनिस्टर होता है।
تو یہ 2 لوگ بھی انوالو ہوتے ہیں اور ان کی منسٹریز بھی انوالو ہوتی ہیں، منسٹری آف فارن افیئر بھی انوالو ہوتی ہے، کیبنٹ بھی جو پی ایم کی کیبنٹ ہوتی ہے، پارلیمنٹ، اور سم ٹائم پبلک اوپینین اینڈ پریشر گروپ۔ سم ٹائم پبلک اوپینین اور پریشر گروپ وہ کیوں بول رہا ہے، اس کو تھوڑا سا میں ایکسپلین کروں گی کہ بعض دفعہ جو ہے وہ گورنمنٹ پبلک اوپینین کو بھی جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے فارن پالیسی بناتی ہے، یعنی کہ وہ ایک کامن یا جنرل ول کے تھرو جو ہے وہ پبلک اوپینین لے لیتے ہیں کہ جو ہے وہ عوام کیا چاہتی ہے، کہ کس طرح سے ان کے لیے پالیسیز جو ہے وہ فارمولیٹ کی جائیں یا امپلیمنٹ کی جائیں، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی جو ہے وہ فارن پالیسیز بعض اوقات بنائی جاتی ہیں۔ اور پریشر گروپس بھی، پریشر گروپس میں جو ہے اسٹوڈنٹس بہت سے گروپس شامل ہیں، جن میں اسٹوڈنٹ گروپ بھی شامل ہیں، جن میں لیبر گروپ شامل ہیں، جن میں یونین گروپ شامل ہیں، اور بہت سی جو ملز اور جو یہ بڑی بڑی فیکٹریز کے جو لیبرز ہوتے ہیں یا جو مالکان ہوتے ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ ہم پریشر گروپس میں انکلوڈ کر سکتے ہیں۔ تو ان کا بھی ایک بہت حد تک جو ہے وہ انفلوئنس ہوتا ہے گورنمنٹ کی پالیسیز کے اندر، تو ان کے پریشر میں بھی بعض اوقات جو ہے وہ فارن پالیسیز کو جو ہے وہ فارمولیٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد نمبر 5 پہ ہے امپلیمنٹیشن آف پالیسی، یعنی جب ہم فارمولیشن کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا جو اسٹیپ اگلا آتا ہے وہ امپلیمنٹیشن ہے، یعنی کہ فارن پالیسی جو ہم نے بنا لی ہے اس کو اب ہم نے امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے۔ تو ونس اے فارن پالیسی آپشن ہیز بین چوزن اینڈ اے فارمل ڈیسیژن ہیز بی ٹیکن دین دا پالیسی مسٹ بی امپلیمنٹڈ بائی اسپیشلسٹ foreign policy arms of the state bureaucracy such as Ministry of Foreign Affairs or State Department. Other department may also have a role in implementing foreign policies such as Department of Ministry of Trade and Defense etc. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ جب ایک بار فارن پالیسی کو بنا لیا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن کا جو ہے وہ ٹائم آتا ہے، اور اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ اسپیشلسٹ یعنی جو فارن پالیسی آرمز ہیں وہ کرواتے ہیں، جن میں اسٹیٹ بیوروکریسی بھی شامل ہے، جس میں منسٹری آف فارن افیئر بھی شامل ہے، جس میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بھی انکلوڈ ہے، اور سم ٹائم ڈپارٹمنٹ آف جو ہے وہ ٹریڈ اور ڈیفنس بھی اس کے اندر آتا ہے۔ تو یہ وہ ڈپارٹمنٹس ہیں جو فارن پالیسی کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کرانے میں مدد کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ایویلویشن۔ ہم نے پہلے دیکھا کہ کس طرح سے جو ہے وہ فارن پالیسی فارمولیٹ کی جاتی ہے، اس کو ہم نے ڈیٹیل سے دیکھا، پھر ہم نے دیکھا کہ کون کون سے ایسے عوامل ہیں جن کے تھرو جو ہے ہم فارن پالیسی کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، ان کو ہم نے اسٹڈی کیا۔ اب ہم ایویلویشن دیکھتے ہیں، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایویلویشن میں وہ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ آفٹر دا امپلیمنٹیشن آف فارن پالیسی دا آفیشلز اینڈ ایجنسیز جج whether policy has been successful or unsuccessful or it failed in which aspects or what are the weaknesses of the foreign policy of one state۔ وہ کہتے ہیں کہ جب امپلیمنٹیشن ہو جاتی ہے فارن پالیسی کی تو جو آفیشلز ہوتے ہیں یا ایجنسی ججز ہوتے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کس حد تک جو ہے وہ فارن پالیسی کامیاب رہی یا ناکامیاب رہی، اور کون سے ایسے پہلو تھے یا کون سے ایسے اسپیکٹس تھے جس نے فارن پالیسی کو جو ہے وہ ویک کیا۔ تو نیکسٹ ٹائم وہ ان چیزوں کو ان فارن پالیسی کے جو ہے وہ اس میں سے ایویلویٹ کر دیتے ہیں، اور ان کو جو ہے مدد ملتی ہے نیکسٹ ٹائم ایک بہتر طور پہ اپنی پالیسی کو فارمولیٹ کرنے کی۔ تو یہ کچھ چیزیں جو اس میں سے ایویلویٹ کرنی ہوتی ہیں ان کو وہ انوالو ایویلویٹ یعنی کہ وہاں سے نکال دیا جاتا ہے، ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو آج کا ہمارا یہی ٹاپک تھا اسٹوڈنٹس، جس میں ہم نے اسٹیجز آف فارن پالیسی کو ڈسکس کیا، اور فارن پالیسی اسٹیجز اور فارن پالیسی میکنگ پروسیس یہ ایک ہی ہے، جس میں ہم نے اس کے پوائنٹس دیکھے کہ کس طرح سے جو ہے وہ پہلے انوائرمنٹ کو دیکھا جاتا ہے، اس کے بعد ہم لوگ گول سیٹلنگ کرتے ہیں کہ کون سا گول جو ہے وہ پہلے اچیو کرنا ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو ڈٹرمائن کرنے کے لیے کون سے ایسے فیکٹرز ہیں جو انکلوڈ کیے جاتے ہیں، پھر اس کو فارمولیٹ کیا جاتا ہے یعنی کہ بنایا جاتا ہے، اور کون کون بناتے ہیں وہ بھی ہم نے دیکھا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ امپلیمنٹیشن کس طرح سے ہوتی ہے اور کون کون سے ایسے ڈپارٹمنٹ ہیں جو امپلیمنٹیشن میں جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ پھر ہم نے ایٹ دا اینڈ ایویلویشن دیکھی، یعنی کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو فارن پالیسی کو ویک کر سکتی ہیں، ان کو ایوالو کرنا بھی ہم نے دیکھا۔ نیکسٹ ٹاپک جو ہمارا ہوگا وہ ہوگا انشاءاللہ آبجیکٹیوز آف فارن پالیسی، اور یہ ہم نیکسٹ ٹاپک میں دیکھیں گے۔ کیونکہ ہم ابھی جو ہے وہ تھوڑا تھوڑا لے کے چل رہے ہیں، تو میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں تھوڑا تھوڑا اور آسان طریقے سے جتنا میرے علم میں ہے اتنا آپ تک پہنچا سکوں، اور آسان لفظوں میں آپ کو سمجھا سکوں۔ تو اگر آپ کو لیکچر سمجھ آئے اور آپ کو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنے دوستوں اور اپنے فرینڈ سرکل میں جو ہے وہ شیئر کیجیے گا، اور بیل آئکن کو جو ہے وہ پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو میری آنے والی ساری جو ویڈیوز ہیں ان کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں، اور آپ جو ہے وہ ان لیکچر سے لطف اندوز ہوتے رہیں، اور اپنے جو کویسچنز ہوں وہ بھی آپ اپنے میرے کمنٹ باکس میں جو ہے وہ
ضرور کیجیے گا تاکہ میں جان سکوں کہ آپ کو کتنی حد تک جو ہے وہ میرا لیکچر سمجھ آ رہا ہے اور کون سی چیزیں ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، تاکہ میں آپ کے ان کویشچنس کے جواب دے سکوں انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں ہم جو ہے وہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، جو کہ ہمارا ہوگا آبجیکٹیوز آف فارن پالیسی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔